बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, अजान के वक्त सिर्फ ये एक काम कर लें, इंशाअल्लाह आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और तंग दस्ती को अल्लाह ताला माल और दौलत की फरावानी में तब्दील कर देगा। मोहतरम नाजरीन, अजान तो हम रोजाना दिन में 5 मरतबा सुनते हैं। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अजान होती है और उस वक्त आप अजान को सुनते हैं। बहुत से लोग अजान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते होते हैं, या फिर अजान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं उसमें मगन रहते हैं। तो नाजरीन, इससे आपकी जिंदगी पर क्या फर्क पड़ता है और अजान के वक्त में कौन से ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी और आप मालामाल हो जाएंगे। नाजरीन, बंदा अजान के वक्त में सच्चे दिल से अल्लाह से जो दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल फरमा लेता है। अब ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अजान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, हम सबको अजान के अल्फाज दोहराने चाहिए, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है ये भी हम आपको आज बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि अजान को अगर हम दोहरा देते हैं इससे हमें क्या फायदा होता है। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में आते ही होंगे। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाब देते हैं। मोहतरम नाजरीन, अजान का मतलब है खबर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की जबान में अजान उन अल्फाजों को कहा जाता है जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आएं और जमात के साथ नमाज अदा करें। फर्ज नमाजों को अदा करने के लिए अजान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अजान की आवाज आए तो पता चल जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं। हदीस पाक में आता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया, जब तुम बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अजान व अकामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात बुलंद फरमाएगा और 1,000 गुनाह मिटा देगा। ये सुनकर खातीन अर्ज करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तो ये सिर्फ औरतों के लिए है तो मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए 2 गुना है। मोहतरम नाजरीन, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर आजान होती है और हम उसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को 1 कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1,000 दर्जात बुलंद होंगे और 1,000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे, और मर्दों को उसका 2 गुना मिलेगा। तो सोचें, जिस वक्त में अजान होती है उस वक्त हम क्या खोते हैं। अजान को दोहराने के कुछ और भी फायदे हैं। मोहतरम नाजरीन, अजान का जवाब कैसे दिया जाए? वाज़ेह रहे कि अजान दर हकीकत नमाज के लिए ऐलान है। असल इबादत नमाज है जो हर आकिल बालिग मर्द और औरत पर फर्ज है। लिहाजा अजान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अजान का जवाब देना है जो आकिल बालिग मर्द और औरत पर फर्ज है। लिहाजा अजान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अजान का असल जवाब देना है जो शरन वाजिब है, और ज़बानी जवाब देना यानी अजान के अल्फाज दोहराना मुस्तहब है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, 4 शख्स बड़े संग दिल हैं। नंबर 1, वो जो खड़े होकर पेशाब करें। नंबर 2, वो जो नमाज से फारिग होने से पहले अपनी पेशानी साफ करें। नंबर 3, वो जो अजान सुने और उसका जवाब न दें। नंबर 4, वो जो मेरा जिक्र सुने और मुझ पर दुरूद न भेजें। जबान से अजान का जवाब देने का तरीका यह है कि जो अल्फाज मुअज्जिन कहे वही अल्फाज दोहराए जाएं, और मुअज्जिन जब हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह कहे तो उसके बदले में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अजान मुकम्मल होने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ें और दुआ पढ़ें। अजान के बाद की दुआ पढ़ लें और फिर हाथ उठाकर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगे तो इंशाअल्लाह वो कभी भी मायूस नहीं होगा। जो मांगेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे अता कर देगा। जब भी अजान हो रही हो तो आप जो कर रहे हैं उसे वहीं रोकिए और अजान को पूरा सुनिए और दोहराइए। यहाँ तक कि हदीस शरीफ में यह भी आता है कि अगर आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हो और आजान हो रही हो तो आप कुरान की तिलावत रोक दें और आजान सुनकर दोहराइए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान है
کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ بچار کرنے لگے۔ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ اصحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان سے کچھ ایسے الفاظ سنے۔ جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ اس بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر بہت سی مسجدوں سے اذان کی آواز سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل سے اذان کا جواب دینے والوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے، اور جنت سے بڑھ کر وہ کون سا خزانہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا جب بھی اذان ہو ہم سبھی کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اور اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ثواب کی امید رکھتے ہوئے 7 سال تک اذان دے تو اس کے لیے جہنم سے خلاصی لکھ دی جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اذان دینے اور پہلی صف میں کھڑے ہونے کی کتنی فضیلت ہے، پھر وہ اس پر قرآن اندازی کرنے کے بغیر کوئی چارہ نہ پائیں تو وہ اس پر ضرور قرآن اندازی کریں، اور اگر وہ جان لے کہ نماز کے لیے اول وقت آنے میں کیا فضیلت ہے تو وہ ضرور اس کی طرف دوڑ کر آئیں، اور اگر وہ جان لے کہ نماز عشاء اور نماز فجر کی کتنی فضیلت ہے تو وہ ضرور ان میں شریک ہوں، اگرچہ انہیں سرین کے بل گھسٹ کر آنا پڑے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذان اور تکبیر کے درمیان جو دعا بھی مانگی جائے مسترد نہیں ہوتی۔ عبد الرحمن مازنی اپنے والد عبداللہ سے بیان کرتے ہیں کہ ان کے والد نے انہیں خبر دی کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی نے ان سے بیان کیا کہ میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں بکریوں اور جنگل میں رہنا پسند ہے، اس لیے جب تم جنگل میں اپنی بکریوں کو لیے ہوئے موجود ہو اور نماز کے لیے اذان دو تو بلند آواز سے اذان دیا کرو، کیونکہ جن و انس بلکہ تمام ہی چیزیں جو مؤذن کی آواز سنتی ہیں قیامت کے دن اس پر گواہی دیں گی۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔